बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आका नामदार फ़ख्र मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर किसने और कब दिया था? उस जहर का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या असर हुआ? और जब आप इस दुनिया फ़ानी से रुखसत होने लगे तो आपने उस जहर के हवाले से क्या इरशाद फरमाया? उस जहर से कौन से सहाबी रसूल शहीद हुए थे और उनका कसास यानी बदला कैसे लिया गया? हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज़ के हवाले से इरशाद फरमाया कि अगर वो खा ली जाए तो उस दिन जहर भी असर नहीं करेगा? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का इंतहाई दर्दनाक वाक़या सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, ये वाक़या फतह खैबर के बाद का वाक़या है और सही बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 2617 में मौजूद है कि फतह खैबर के बाद चंद रोज हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर में ठहरे और यहूदियों को मुकम्मल अमन व अमान अता फरमाया और किस्म किस्म की नवाजिशों से नवाजा। मगर उस बेईमान और सरकश कौम की फितरत में इस कदर खबासत भरी हुई थी कि सलाम बिन मुश्कम यहूदी की बीवी ज़ैनब बिन्ते हारिस ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की और बकरी के गोश्त में जहर मिला दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से गोश्त की बोटी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर की खबर दी और आपने एक ही लुकमा खाकर हाथ खींच लिया और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को फरमाया कि हाथ रोक लो। लेकिन एक सहाबी रसूल हजरत बशर बिन बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने थोड़ा ज्यादा खा लिया था और जहर के असर से उनकी शहादत हो गई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उस जहरीले लुकमे से उम्र भर तालू में तकलीफ रही। आपने जब यहूदियों से उसके बारे में पूछा तो उन जालिमों ने अपने जुर्म का इकरार कर लिया और कहा कि हमने इस नीयत से आपको जहर खिलाया कि अगर आप सच्चे नबी होंगे तो आप पर इस जहर का कोई असर नहीं होगा, वरना हमको आपसे निजात मिल जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जात के लिए तो कभी किसी से इंतकाम लिया ही नहीं, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैनब बिन्ते हारिस से कुछ भी नहीं फरमाया। मगर जब सहाबी रसूल हजरत बशर बिन बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की उसी जहर से शहादत हो गई तो उनके कसास में ज़ैनब बिन्ते हारिस कत्ल की गई। नाज़रीन, सही बुखारी की हदीस नंबर 4428 में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बयान किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मर्ज़े वफ़ात में फरमाते थे कि खैबर में जहर आलूद लुकमा जो मैंने अपने मुंह में रख लिया था उसकी तकलीफ आज भी मैं महसूस करता हूँ। ऐसा मालूम होता है कि मेरी शहरग उस जहर की तकलीफ से कट जाएगी। नाज़रीन, जहर से बचने के लिए प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स रोजाना चंद अजवा खजूरें खा लिया करे उसे उस दिन रात तक जहर और जादू नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। इसी हदीस के हवाले से दूसरे रावी ने बयान किया है कि 7 खजूरें खा लिया करे। नाज़रीन, अब उस दस्तरखान पर शहीद होने वाले सहाबी रसूल का अदब मुलाहिजा फरमाएं। वो हजरत बशर बिन बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे जो बैत उक़बा में शामिल थे। हिजरत से 1 साल पहले अपने वालिद के साथ इस्लाम कबूल किया। ग़ज़वा बदर
غزوہ احد اور غزوہ خیبر میں موجود تھے۔ ان کے والد برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ نقبائے مدینہ میں سے تھے۔ غزوہ خیبر سن 7 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دسترخوان پر موجود تھے جب یہودیہ زینب بنت حارث نے زہر آلود گوشت پیش کیا۔ انہوں نے اس میں سے کھایا، جس کی وجہ سے شہادت پا گئے۔ شہادت کے وقت ان کا بیان تھا کہ مجھے لقمے میں کچھ محسوس ہوا کہ ذائقہ خراب ہے، اور میں یہ سمجھ گیا تھا کہ کچھ عجیب ہے، لیکن سامنے پیارے آقا کریم امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ تشریف فرما تھے۔ لقمہ اگلنا خلاف ادب خیال کیا۔ میں نے گوارا نہ کیا کہ جس دسترخوان پر امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہیں ان کے سامنے لقمہ تھوک دوں۔ ادب کی وجہ سے میں نگل گیا۔ ناظرین، یہود کسی نہ کسی طرح مسلمانوں سے اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انتقام لینا چاہتے تھے، اسی لیے انہوں نے زہر کھلانے کی سازش رچی اور اس کے لیے زینب بنت حارث کو تیار کیا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ غذا کی معلومات کر کے بکری کی ران میں زہر ملا دیا۔ ناظرین، صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت کے حوالے سے روایات مختلف ہیں کہ اس کے بعد زینب کو قصاصاً قتل کیا گیا یا معاف کر دیا گیا یا اس نے خودکشی کر لی۔ ان روایات میں اختلاف ہے، تاہم نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس زہر کا وہ ہلکا اثر عمر کے آخری ایام میں ظاہر ہوا، اور سیرت کی بہت سی کتابوں میں علماء کا یہی خیال ہے کہ آپ کی وفات اسی زہر کی وجہ سے ہوئی، اور یوں خالق عز و جل نے اپنے پیارے حبیب امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو درجہ شہادت نصیب فرمایا۔ ناظرین، اللہ کے پیارے حبیب امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سربلندی اسلام کی خاطر بے شمار تکلیفیں برداشت کی۔ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھر مارے گئے، کبھی آپ کے دندان مبارک شہید کیے گئے، اور کبھی زہر آلود گوشت کھلایا گیا۔ طرح طرح کی تکلیفیں امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچائی گئیں، مگر آپ نے ہمیشہ صبر کیا اور اس امت کی خاطر اپنے پروردگار کے حضور دعائیں فرماتے رہے اور ان تکالیف کو برداشت کرتے رہے، مگر اسلام پر آنچ تک نہ آنے دی۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔